मुसलमान इंटेलेक्चुअल्स जो कि इंडिया और पाकिस्तान में, तारीख कुछ कहती है, ये कुछ कहते हैं। ये जो मौक़िफ़ है ना कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, और इससे वो फिर आगे बात जो लेके चलते हैं कि इस्लाम के नाम पे पाकिस्तान बना और इसलिए इस्लाम जो मज़हब है उसको इंस्टीट्यूशनलाइज करना है और रियासत जो है वो इस्लामी होगी। दरअसल जब तारीख हम पढ़ते हैं तो हमें एक बात का एहसास होता है कि इस्लाम तो किसी सूरत में भी खतरे में नहीं था हिंदुस्तान में। इस्लाम को कोई खतरा नहीं था। आपके मजहब किसी ने आपको अपने मजहब प्रैक्टिस करने से नहीं रोका था, या आप अपनी जो रिचुअल्स थी या कल्चर था, किसी ने कभी नहीं रोका आपको। जो मसला वहां था वो ये था कि मुसलमानों के जो कम्युनिटी है उसके इकोनॉमिक इंटरेस्ट और पॉलिटिकल इंटरेस्ट। अब वहां से ये कहना कि इस्लाम खतरे में था इसलिए इस्लाम को हमने इस्लाम के लिए मुल्क बनाया, ये सही नहीं है। इस्लाम कभी भी खतरे में नहीं था। मुसलमानों के हकूक जो थे, क्योंकि वो एक कम्युनिटी थी विज़-विज़ द हिंदू कम्युनिटी, वो कम्युनिटी जो थी वो फेल्ट थ्रेटन्ड कि शायद हमें रिप्रेजेंटेशन मिलेगी या नहीं मिलेगी। और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पूरी कोशिश की कि वो रिप्रेजेंटेशन अगर मिल जाए तो फिर मसला हल हो जाता है। मगर नेहरू साहब ने और उनके जो लोग थे उन्होंने फिर आखिरी वक्त तक वो तस्लीम नहीं किया कि किस तरीके से। तो फिर उन्होंने कहा फिर ठीक है, फिर अगर ऐसी बात है तो फिर हम अलग एक मुल्क बना लेते हैं जहाँ मुसलमानों के इकोनॉमिक और सियासी हकूक जो है वो पूरे हो जाएंगे, वहां कोई इस किस्म की बात नहीं होगी। तो इस्लाम खतरे में नहीं था। अफसोस इस बात का कि जब पाकिस्तान बना तो उसी वक्त एक नई आइन बननी चाहिए थी और नए इलेक्शन होने चाहिए थे। मगर जो हुक्मरान तबका आया उन्होंने सोचा कि ना हम नई आइन बनाएंगे, ना हम इलेक्शन करेंगे, और ये सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, इसी के जरिए हम अपना काम चलाएंगे और अवाम बैठी रहे जहां बैठती। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना तो साल के बाद अल्लाह को प्यारे हो गए। वो तो अगर रह जाते तो शायद वो एक आइन भी बन जाती और उसके बाद इलेक्शन भी हो जाते और एक अच्छी रियासत भी बन जाती। मगर ऐसे नहीं हुआ। और वो नॉन रिप्रेजेंटेटिव लोग जो कि हावी थे उस वक्त, उन्होंने एक ऐसी रियासत बनाई जिसमें ना आइन थी और ना डेमोक्रेसी थी। इसीलिए पता नहीं कितने प्राइम मिनिस्टर आए और कितने गए, सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, और आखिर में मिलिट्री ने टेक ओवर भी कर लिया 58 में। उससे पहले साजिशें होती रही, ब्यूरोक्रेट्स बनते रहे। तो अब बात यह है कि उस वक्त जब क्योंकि लिजिटिमेसी नहीं थी, कानून नहीं था जिसके तहत वो अपना सहारा जिसको बना सकते, या अवाम की राय नहीं थी, तो उन्होंने सोचा फिर ऐसे है कि इस्लाम को इस्तेमाल करते हैं। और ये सारी तारीख जो है डिस्टॉर्ट कर दी गई और नई तारीख लिखनी शुरू कर दी कि जी ये तारीख जो है वो इस्लाम, और हम इस्लाम के को लेके आगे चलेंगे और इस्लाम के नाम पे ये हुआ। और हम उस क्योंकि इस्लाम के अंदर ये डेमोक्रेसी जिस तरीके से इस वक्त मॉडर्न नेशंस में प्रैक्टिस की जाती है, उस वक्त कोई तारीख नहीं थी उसकी, तो वो चल पड़ा काम कि लो जी अब हमें उस किस्म की डेमोक्रेसी की क्या जरूरत है, हमें तो मिल गई डेमोक्रेसी, हमारी आइन तो कुरान शरीफ है और अल्लाह खैर सुन्नत। तो ये इस तरीके से उन्होंने साबोटाज कर दिया सारा जो डेमोक्रेटिक इम्पल्स था। और वही फिर उसके बाद आपने देखा कि जब मौका मिला, जब भी प्रॉब्लम बनी आइन की या डेमोक्रेसी की या रिप्रेजेंटेशन की या लेजिटिमेसी की, तो इस्लाम का नारा उठा दिया और फिर ऐसे ग्रोह बनाने शुरू कर दिए जो कि इस चीज को सपोर्ट करते थे। 80s में जियाउल हक ने इस्लाम का नारे के ऊपर 10 साल खींच दिए और इस्लाम के नारे के ऊपर मुजाहिदीन बना दिए। 90s में आपने जिहादी बना दिए इस्लाम के नारे के ऊपर, कश्मीर को लिबरेट करना है और कश्मीर में इस्लाम लाना है हमने। आज वो दिन है, कश्मीर क्या कश्मीरी कहते हैं ना, हमने हिंदुस्तान का हिस्सा रहना, ना हमें पाकिस्तान बनना, हम तो आज़ादी चाहते हैं। मगर आप तो इस्लामी कश्मीर बनाने जा रहे थे। आप 90s में फिर आपने कश्मीर और ये जिहादी बना दिए और 2000 की दिहाइयों में आपने फिर तालिबान बना दिए और फिर 2010 के बाद टीटीपी बन गई। तो ये सारा इस्लामी खाता खुला हुआ है ना ये। और टीटीपी कहती है हम इस्लाम लाने आ रहे हैं, हम तो मानते नहीं है आप वाली बात। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये सिविल मिलिट्री जो ब्यूरोक्रेसीज रही हैं और जो सिविलियन और मिलिट्री लीडर्स रहे हैं, उन्होंने ये मिलकर ये सारा खाता खोला हुआ है, क्योंकि लिजिटिमेसी नहीं थी और जमहूरियत किसी किस्म की थी नहीं। और जो आइन बनी थी 1973 की, उसको जिस जिस मौका जो मौका मिला उसको साबोटाज किया, और ये इस्लाम के नाम के ऊपर। अच्छा, अब हुआ क्या कि अब आपकी नई जनरेशन जो बनी है 80s के बाद, वो सारी की सारी जो जनरेशन हैं उनके अंदर तो यही फलसफा है।
جو برین واش کیا گیا. ہمارے زمانے میں نہیں تھا یہ, ہم نے کچھ اور سیکھا تھا پاکستان کا مطلب کیا. مگر آج کل کے بچے جو ہیں وہ کچھ اور سیکھتے ہیں, اور سارا ایجوکیشن سسٹم آپ نے چینج کر دیا. یہ ساری جو پروپیگنڈا ہے آپ نے ایک نیا آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ بنا دی. اب پرابلم بن گیا آپ کی آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ. اب جا کے ان کو ہوش آ رہی ہے کہ اب کیا کیا جائے. مگر عمران خان صاحب ابھی بھی نہیں سمجھ رہے, ابھی بھی سنگل نیشنل کریکولم جس کے اندر وہ مذہب کو پھر سے فور فرنٹ پہ لانا چاہتے ہیں, اور سارا وقت ریاست مدینہ کے اگزامپل دیتے جاتے ہیں. پتہ کیا ان کو ریاست مدینہ کیا تھی اور کیا نہیں تھا. میرا خیال ہے خان صاحب نے ایک کتاب بھی نہیں پڑھی ریاست مدینہ کے اوپر, اور وہ کیا تھی, کس قسم کی ریاست تھی, اور آج کا کیا تعلق ہے اس قسم کی ریاست کا, سرمایہ داری نظام کے اندر. تو بات یہ ہے کہ یہ جہالت ہے اور یہ پولیٹیکل سیاسی موقع پرستی ہے جس کے ساتھ ملک کا بہت نقصان ہوا. یہ میں کہہ کے میں آگے چلتا ہوں. یہ بنگلہ دیش کیسے ہوا؟ سب سے زیادہ ووٹ پاکستان کے لیے بنگال میں ملا تھا. یہ سب یہ تاریخ کا حصہ ہے. پنجاب میں نہیں ملا تھا, بنگال نے دیا تھا. سب سے پہلے نعرہ جو تھا, جو اٹھانے والے تھے وہ بنگالی تھے. تو کیوں بنگالی الگ کیوں ہو گئے؟ کیونکہ دیکھیے بنگالیوں نے اسلام کو ووٹ نہیں دیا تھا, انہوں نے مسلمانوں کے لیے اپنی ایک نئی ریاست بنانے کے لیے ووٹ دیا تھا. اسی لیے جب مسلمان ایک دوسرے کے گلے پڑ گئے, وہ ادھر اور آپ ادھر, وہ مسلمان ہی تھے نا وہ بھی اور آپ بھی, تو اس وقت پھر یہ پرابلم بن گیا اور وہ علیحدہ ہو گئے. کیونکہ آپ نے جمہوری روایت جو تھی, جس بیسس کے اوپر آپ نے پاور شیئرنگ کرنی تھی, آپ نے نہیں کی. یہ نہیں کہ آپ اچھے مسلمان تھے وہ برے مسلمان تھے, وہ ابھی بھی شاید آپ سے بہتر مسلمان ہیں. وہ جو آپ جس طریقے سے وہ معیشت ڈیولپ کر رہی ہے اور جس طریقے سے وہ ان کی گروتھ ہو رہی ہے اور ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, ایسے ہی لگتا ہے کہ دے آر بیٹر مینجڈ اینڈ دے آر اے مسلم کنٹری لائک یو آر اے مسلم کنٹری. تو یہ اسلام کا ایشو نہیں تھا, اور انہوں نے پروو کر دیا جب سیپریشن ہوئی کہ یہ اکنامک انٹرسٹ کا ایشو ہے. جیسے انڈیا کے اندر اکنامک انٹرسٹ کی وجہ سے ہم علیحدہ ہوئے, اسی طریقے کے ساتھ بنگالی آپ سے علیحدہ ہو گئے اکنامک انٹرسٹ کی وجہ سے. آپ ان کو اکنامک اور پولیٹیکل ڈینائل تھی. انڈیا جیسے برطانیہ انڈیا کی ایکسپلائٹیشن کرتا رہا را مٹیریل کی, آپ بھی وہاں سے ایکسپلائٹیشن پنجابی کرتے رہے, اور کراچی والے اور پنجابی والے مل کے آپ کی جو یہاں کی ریاست تھی وہ کرتی رہی. وہاں سے ان کو ڈیولپ نہیں کیا, وہاں سے کھینچتے رہے. وہ ایکسپورٹ ساری ان کی ہوتی تھی, جھوٹ فارن ایکسچینج آپ لے جاتے تھے. وہاں ڈیولپمنٹ کوئی نہیں, ساری ڈیولپمنٹ یہاں ہو رہی تھی. جو پیسے آ رہے تھے امریکہ سے وہ سارے یہاں لگ رہے تھے, وہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. تو وہ بھی اکنامک اور پولیٹیکل گریوینسز تھے. اور آخر میں جب ان کو ووٹ ان کو مل گیا, اکنامک گریوینسز کی وجہ سے ایک الیکشن وہ جیت گئے کیونکہ وہاں نعرہ لگا, اور وہ سارے کے سارے ان کی میجورٹی آ گئی اسمبلی میں. اور پھر آپ نے ان کے سیاسی حقوق آپ نے ان کو نہیں دیے, تو پھر ظاہر علیحدگی کرنی تھی انہوں نے, اور کیا کرنا تھا. تو مذہب had no role to play in this, like مذہب had no role to play in the creation of Pakistan. وہ اور بات ہے کہ آپ نے اس کو استعمال کیا اسلام اسلام اسلام, مگر ایکچولی جو ایشو تھا وہ مسلمانوں کا ایشو تھا, مذہب کا ایشو نہیں تھا. مسلمان تو ایک 1.3 بلین مسلمان ہے اس ملک, اس دنیا کے اندر. تو وہ مذہب کا ایشو نہیں ہے آپس میں جو ان کے لڑائی جھگڑے چلتے رہتے ہیں, سعودی عربیہ کا اس کے ساتھ, یمن میں اور ادھر ادھر. یہ اس میں اسلام از ناٹ انوالوڈ ان دس, یا ایران کے ساتھ ہی اسلام از ناٹ انوالوڈ. جیو پولیٹیکل انٹرسٹ, اکنامک اینڈ پولیٹیکل انٹرسٹ ود ان دا مسلم کمیونٹی آر انوالوڈ. سو اب بات یہی یہاں مسئلہ ہے. اب آپ نے جو اس ملک کو جو اس طریقے سے بنا دیا ہے نا, یہ اب چل نہیں سکتا اس طریقے کے ساتھ یہ ملک.